अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू द शो बिज़ टॉक। मैं हूँ आपकी मेज़बान नताशा हसीफ। हम देख रहे हैं एक पॉजिटिव मार्केट के साथ जब ये वीकेंड क्लोजर की तरफ आया तो ये पॉजिटिव नोट काफ़ी हद तक जो है वो प्रिवेल होता हुआ और सस्टेनेबिलिटी की तरफ नजर आया, यानी कि मार्केट के अंदर एक स्टेबिलिटी आ रही है और एक पॉजिटिव नोट प्रिवेल होता हुआ और ऑन ट्रैक नजर आ रहा है। मंडे से ऑनवर्ड हम ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि आगे जाने वाली मार्केट जो है वो मजीद आगे जाएगी, यानी कि 35,000 के लेवल्स जो हैं वो मंडे से स्टेबिलिटी की तरफ आएंगे और ये भी एक गुड साइन होगा, हेल्दी साइन होगा मार्केट के लिए और पॉजिटिविटी के लिए। इसके साथ साथ अगर हम बात करें कि मार्केट की स्लाइड्स के हवाले से और मार्केट की जो पोजीशंस हैं वो कौन कौन से सेक्टर्स हैं और कौन कौन से स्क्रिप्ट्स हैं जिनमें बाइंग देखी गई, वो तमाम चीजें इस नेक्स्ट सेगमेंट में देखते हैं। Let's have a look on daily highlights, daily market performance. ओपन हुई मार्केट 34,978.18 के लेवल पर, हायर साइड मार्केट गई 35,105.16, यानी कि हायर साइड पे हमने 35,000 का लेवल जो है वो अचीव किया, लेकिन वो सस्टेन ना हो सका। लोअर वॉज 34,918.52 एंड फाइनली क्लोजर 35,051.38 का, यानी कि वेल अबव 73.20 का इजाफा देखा गया। टर्नओवर में करंटली मार्केट ने 175.76 मिलियन शेयर्स ट्रेड किए हैं और कल के मुकाबले में डिक्लाइन नजर आता है 207.32 मिलियन शेयर्स का। वैल्यू रही 6.74 बिलियन रुपीस और वॉल्यूम लीडर्स में टीआरजी अगेन आज लाइमलाइट में 2.08 का इजाफा देखा गया। 33.24 पे क्लोजर, 23.30 मिलियन शेयर्स ट्रेड किए गए। नेक्स्ट स्पॉट पर JSCL 0.01 का माइनर डिक्लाइन देखा गया। 13.08 पे क्लोजर, 12.74 मिलियन शेयर्स ट्रेडेड एंड लास्टली हम नेटवर्क लिमिटेड 0.47 का डिक्लाइन, 13.84 पे क्लोजर, 9.11 का कारोबार रहा। हम देख रहे थे कि हम नेटवर्क के स्टार्ट में जो हमने इस वीक का आगाज हुआ था जब यहाँ पे एक लाइमलाइट नजर आई थी और एक पॉजिटिव नजर आई थी इन शेयर्स के प्राइस में, लेकिन अब जो है वो ये डिक्लाइनिंग ट्रेंड नजर आ रहा है, इसलिए कि ये ज्यादा एक सस्टेनेबिलिटी इस शेयर में नजर नहीं आ रही। दैट्स ऑल। नेक्स्ट सेगमेंट की तरफ चलते हैं और उसके बाद मजीद आगे बढ़ाएंगे। टॉपिक ऑफ द डे आज बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक हमने चूज किया है। वीक का लास्ट डे भी है। इंटरनेशनल ऑयल प्राइस काफी हद तक फ्लक्चुएट करने के बाद एक लोअर नोट पे नजर आने वाले इंटरनेशनल ऑयल प्राइस काफी हद तक अब जो है वो एक पॉजिटिविटी की तरफ स्लोली स्टेडीली नजर आ रहे हैं और आज की मार्केट में भी हम देख रहे हैं, हमारी मार्केट में भी, लोकल मार्केट में 25 रुपीज जो है वो बढ़ चुके हैं। तो इसका मतलब है कि अब आहिस्ता आहिस्ता जैसे लॉकडाउन ईज हो रहा है ये तमाम चीजें बढ़ते हुए दिखाई दे रही हैं। एक रिपोर्ट देखें, उसके बाद हमारे प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करेंगे और गेस्ट भी हमारे साथ मौजूद होंगे। जस्ट हैव अ लुक। मंडी में तेल की कीमतों में कमी ऐसी अक़वाम के लिए खुशी की नवीद आती है जहां इसका इस्तेमाल बकसरत होता है, मगर दूसरी जानिब तेल पैदा करने वाले ममालिक के लिए खाम तेल की कीमत में होने वाली कमी लाखों अफराद के लिए तबाही का पैगाम भी लाती है। तेल जिसको के काला सोना भी कहा जाता है, जब इसकी कीमत ज्यादा थी तो तेल पैदा करने वाली कंपनीज और ममालिक की तिजोरियां भरी रहती थी, मगर फिलहाल वो ममालिक जो तेल पर बहुत ज्यादा इन्हिसार करते हैं उनकी मईशतें काफी दबाव में नजर आ रही हैं और ऐसे ममालिक के लिए अब तेल का होना भी एक नेमत से ज्यादा जहमत बनता जा रहा है। साल के आगाज पर तेल की कीमतें दिहाइयों कबल जैसी कम तरीन सतह पर तब पहुंची जब ओपेक ममालिक में रसद कम करने पर इत्तेफाक न हो सका। सऊदी अरब और रूस के माबैन तेल की पैदावार पर उस वक्त तनाव भी देखा गया कि जब सऊदी अरब ने रूस के मुकाबले में तेल की पैदावार में इजाफे का इंदिया दिया। इस तनाज़े के बाद से तेल की कीमतों में तेजी से गिरावट देखने में आई, जबकि कोरोना वायरस की वबा के बायस दुनिया भर में लॉकडाउन की वजह से आलमी सतह पर तेल की खपत और तलब में बहुत कमी आई और तो और तेल की मंडी क्रैश कर गई। नतीजतन तेल साथ कंपनियों को किराए पर टैंकर्स देकर इजाफी तेल जखीरा करना पड़ा, जिसके सबब अमरीकी तेल की कीमत मनफी सतह तक जा गिरी। आलमी सतह पर तेल की मांग में गुज़श्ता चंद माह में होने वाली कमी की सबसे बड़ी वजह दुनिया में अरबों लोगों का कोरोना वायरस के सबब घरों में महदूद होना भी है। जहां एक तरफ दुनिया भर में इस वायरस की वजह से मईशत सुस्त रबी का शिकार है, तो वहीं पाकिस्तानी मईशत पर इसके मज़बूत असरात भी मुरतब होने की तवक्को जाहिर की जा रही है। सवाल ये उठता है कि इस सूरत हाल से पाकिस्तान को आखिर क्या फायदा। माहिरीन का कहना है कि कीमतों की गिरावट से पाकिस्तान को बैरूनी अदायगियों की मद में अरबों डॉलर या शायद इससे भी ज्यादा की बचत हो सकती है, चूँकि जेर जमीन और समंदर में तेल के ज़खायर तेजी से भर रहे हैं और अगर ये सिलसिला यूं ही जारी रहा तो तेल की कीमत इससे भी ज्यादा नीचे आने का इम्कान है।
رپورٹ آپ نے دیکھی انٹرنیشنل آئل پرائز کے بارے میں. یہ ایک ہم کہہ سکتے ہیں کہ جب ہم یہ قیاس آرائیاں سن رہے تھے کہ سٹارٹ میں کافی حد تک ایک کب جائے گا, اوپیک کی میٹنگ ہو رہی ہے, انٹرنیشنل آئل پرائز بہت زیادہ اب جا رہے ہیں, لیکن اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہ دوبارہ ایک ڈکلائننگ نوٹ, کورونا کی جو وائرس کے آنے کے بعد پورا ورلڈ چینج ہوا ہے, اس وقت تک ہم دیکھ رہے ہیں کہ انٹرنیشنل آئل پرائز کا امپیکٹ جو ہے وہ سلولی گریجولی پوری دنیا پر اثر انداز کر رہا ہے. اس کے ساتھ ساتھ لوکل مارکیٹ میں بھی اس کے پرائز جو ہے وہ کافی حد تک نیچے آ چکے ہیں, لیکن ابھی بھی کافی حد تک کام کرنا باقی ہے. ان تمام چیزوں پر بات کریں گے. اسٹوڈیو میں ہمارے ساتھ آج ایکسکلوسیو گیسٹ موجود ہیں, ان کو ویلکم کرتے ہیں. عابد علی حبیب صاحب, ڈائریکٹر پی ایس ایکس ہیں اور ڈائریکٹر سی بی سی بھی ہیں. السلام علیکم سر, ویلکم ٹو دا شو. سر سب سے پہلے یہ بتائیے کہ مارکیٹ کی پرفارمنس اور انٹرنیشنل آئل پرائز جو آج کا ٹاپک بھی ہے, ان کو کیسے آج امپیکٹ دے رہے ہیں, سیکٹر وائز پرفارمنس کیسے دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں, اگر آپ پچھلے پورے سال کا جائزہ لیں انٹرنیشنل آئل پرائسز کا, تو لاسٹ ایئر کی جو ایوریج پرائس تھی وہ تقریباً $60 کے قریب تھی, اور اب جو ہم نے دیکھا بیکاز آف دی کورونا جو انٹرنیشنل آئل پرائسز, پہلے تو جیسے آپ نے ابھی رپورٹ میں بھی مینشن کیا کہ جو رشیا اور سعودیہ کی جو ٹگ آف وار تھی جس میں آئل سپلائیز کو کٹ کیا گیا تھا, اور پہلے اس بات پہ ڈسکشن تھا کہ کٹ کیا جائے کہ نہیں کیا جائے, پھر ایک وار چلی تھی جس میں پرائس وار چلی, اور ہم نے دیکھا کہ آئل کے پرائس اسٹیپلی ڈکلائن ہو گئے, اور $60 سے کم ہوتے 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 وہ آ گئے تھے تقریباً $40 پہ, اور 40, اور پھر اس کے بعد ہم نے $30 کی مزید گراوٹ دیکھی. اس کے بعد کورونا کے ایشوز آئے. کورونا کی وجہ سے جس طرح انٹرنیشنل ٹریڈ, جو انٹرنیشنل ایئر لائنز, پھر آپ کی جنرل جو کنزپشن جو تھا آئل کا وہ انٹرنیشنلی کم سے کم ہوتا گیا بیکاز آف دی لاک ڈاؤن اینڈ سارٹ آف تھنگ. اس کے بعد سے ہم نے ایک سٹیج پہ ایسا بھی دیکھا کہ انٹرنیشنل مارکیٹ میں آئل پرائسز جو ہے وہ مائنس میں چلی گئی, کیونکہ ان کی اسٹوریج کی بھی ایک کاسٹ ہوتی ہے, اور ایک جو ان کا فیوچر کا ایک کاؤنٹر ہوتا ہے. جب اس کی سیٹلمنٹ ہو رہی تھی تو ہم نے اس کو بہت زیادہ اسٹیپلی ڈکلائن دیکھا, لیکن اس کے بعد جب وہ کانٹریکٹ دوبارہ سے نیکسٹ منتھ پہ شروع ہوا تو اس میں دوبارہ سے $20 دیکھا, اور $20 کے بعد مارکیٹیں پھر سے اسٹیبل ہونا شروع ہوئیں, اور جیسے جیسے انٹرنیشنلی کنٹری بائی کنٹری جو ہے لاک ڈاؤن ایز ڈاؤن ہوا, تو اس کے بعد سے ہم نے دیکھا کہ کچھ پرائس میں لائف جو ہے نا وہ شروع ہوئی, Exactly. اور اس کے بعد سے جو لوگوں کی جس طرح کنزپشن ہوتی ہے وہ ڈیمانڈ بڑھتی گئی, اس حوالے سے ڈیمانڈ بڑھتی گئی. سر ہم شارٹ بریک پہ جا رہے ہیں, اس کے بعد پروگرام کو آگے بڑھاتے ہیں. اسٹے ٹیونڈ. اللہ اکبر, اللہ اکبر, اللہ اکبر, اللہ اکبر, اشہد ان لا الہ الا اللہ, اشہد ان لا اشہد ان محمد رسول اللہ, اشہد ان محمد رسول اللہ, حی علی الصلاۃ, حي على الصلاة, حي على الفلاح, حي على الفلاح.
वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक से पहले हम इंटरनेशनल ऑयल प्राइस के हवाले से बात कर रहे थे। आबिद अली हबीब साहब हमारे साथ मौजूद हैं, तो गुफ्तगू को मजीद आगे बढ़ाएंगे। जी आबिद साहब, आप कुछ बता रहे थे। 20 तो अब हमने फिर ये देखा इंटरनेशनल मार्केट में ऑयल प्राइसेस जो है वो $40 के करीब जो है ना, क्रूड ऑयल का हम जिक्र करता हूँ क्योंकि मार्केट को वही इम्पैक्ट करता है ज़्यादा। और हमने देखा कि कोई $40 के करीब रहा और अब एक्सपेक्टेशन यही है कि $35 to $40 की रेंज में जो है एवरेज रहेगी अगले जिस तरह से जो है। और जैसे जैसे लॉकडाउन वगैरह और जैसे जैसे रशिया और सऊदीया की दोबारा से जो है अभी टॉक्स जो है एक्सपेक्टेड हैं, तो वहाँ पे अगर ऑयल जो है कट जो किया गया है अभी दोबारा से अगर ओपन किया तो फिर हो सकता है कि प्राइसेस थोड़ी और नीचे आएँ। तो अब रेंज जो है ना अब यही समझ रहे हैं कि 35 to $40-45 पे चलेगा। उसका इम्पैक्ट क्या आया मार्केट में? हमारी मार्केट हमारी मार्केट में एग्जैक्टली मेरा क्वेश्चन यही है कि ये तो हुई इंटरनेशनल मार्केट की बात। लोकल मार्केट में हमारे इंडेक्स में इसका कितनी वर्थ है? अगर ऑयल प्राइस अगर नीचे जाते हैं तो यहाँ पे क्या असरअंदाज होता है और इंडेक्स की क्या सूरत हाल होगी? जी, ये भी बड़ा बिल्कुल वैलिड क्वेश्चन है आपका कि जो KC 100 इंडेक्स है इसमें सबसे मेजर जो कंपोनेंट है जो सेक्टर है और सेक्टर वाइज जो वेटेज है वो KC 100 में ऑयल सेक्टर का है। और ऑयल की प्राइसेस जिस तरह वेरिएंस रहा है इस तरह से आपकी जो मेजर स्क्रिप्ट्स हैं उस पर इफेक्ट आता है। जैसे पाकिस्तान ऑयल फील्ड है, PPL है, OGDC है, जो मार्केट के हाईएस्ट कैपिटलाइज कंपनीज हैं। अब उसकी वजह से ये हुआ, हमने देखा कि जब ऑयल की प्राइसेस बहुत नीचे चली गई थी इंटरनेशनली तो हमने OGDC को देखा था 75 रुपीज़ तक आ गया था। 150 रुपीज़ का होता था 75 रुपीज़ पे आ गया और आजकल हम देख रहे हैं 113 रुपए के करीब है। इसी तरह पाकिस्तान ऑयल फील्ड है वो बहुत ज्यादा 280 रुपए चला गया था, जिसको हम पॉल कहते हैं, POL, जिसका लोगो सिंबल है जो कैट्स पे, तो उस हिसाब से जो है वो आजकल वो चल रहा है 356 पे। तो ये प्राइसेस जो है बाउंस बैक की, उस वजह से एक क्लैरिटी आई, अगली प्रॉफिटेबिलिटी लोगों को नजर आई कि अगर इंटरनेशनल मार्केट में ऑयल प्राइसेस इतनी बढ़ गई हैं यहाँ पे भी लोकल सेल जो है बढ़ जाएगी। और इसी तरह हमने देखा कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने 25 रुपए फिर बढ़ा दिए ऑयल पे बिकॉज ऑफ द रिलेटेड टू इंटरनेशनल मार्केट, क्योंकि ऑयल जो है वो आपका इम्पोर्टेड कमोडिटी है। जैसे ही प्राइसेस इंटरनेशनल मार्केट में बढ़ेगी यहाँ पे बढ़ानी पड़ेगी क्योंकि ये पास ओवर आइटम है। जिस प्राइस पे जो है उनकी कॉस्ट बैठती है वो अपना मार्जिन रख के बेच देते हैं। तो जिस तरह अब वो नुकसान में तो नहीं बेच सकते ना कि वो जाहिर सी बात है, तो फिर ये पास ऑन करना पड़ता है। बिल्कुल यही चीज समझनी चाहिए और ये समझनी जरूरी है, समझनी बहुत जरूरी है नताशा, के ऑयल प्राइसेस में बहुत ज्यादा लाउडली जो है ना बात करते हैं कि इंटरनेशनल जो गवर्नमेंट ने बढ़ा दी, लेकिन मसला ये है कि आप ये प्रोड्यूस नहीं करते, आपकी जो कंजप्शन बहुत ज्यादा है, आपकी प्रोडक्शन बहुत मिनिमम है, तो इसके लिए आपको इंपोर्ट करना पड़ता है। और इंपोर्टेड जो कॉस्ट बढ़ेगी या इंपोर्टेड कॉस्ट नीचे आएगी, आप जब नीचे आई इंटरनेशनल मार्केट में तो आपने देखा कि प्राइसेस जो हैं वो मेरा ख्याल है कोई 70, 72, 73 तक चली गई थी। और अब जो है प्राइसेस बढ़ गई है इंटरनेशनल मार्केट में, जिस तरह अभी मैंने आपको जिक्र किया कि $20 से भी नीचे जाके एक स्टेज पे माइनस पे आ गई थी और अब प्राइसेस फिर से $40 के करीब हैं। तो गवर्नमेंट अब कर क्या सकती है? जब वो इम्पोर्टेड कॉस्ट जो है इनकी ज्यादा है तो उसी हिसाब से वो बेचेंगे, उस हिसाब से उसका फायदा जो ऑयल प्रोड्यूसिंग कंपनीज हैं, जैसे पॉल की बात हुई, जैसे हमारी OGDC की बात हुई, PPL की बात हुई, इसी तरह PSO के भी इन्वेंट्री प्रॉफिट्स आ जाते हैं। जैसे ही बढ़ता है तो जो इन्वेंट्री में उनका एडवांटेज होता है वो उनको मिल जाता है। तो बेसिकली इसका वेटेज जो है हमारे KC 100 के जो इस सेक्टर का, पूरे ऑयल सेक्टर का, इसमें रिफाइनरीज भी आ जाती हैं, इसका पूरा वेटेज जो है वो सबसे ज्यादा है। यानी कि आप समझ लेंगे इस पूरे, अगर हमारे चलिए सर, अगर हम इसको ऐसे बात करें कि अगर जिनके पास अभी लिक्विडिटी है तो क्या वो अभी ये इसके ऑयल सेक्टर के शेयर ग्रैब करें? क्या एडवाइस करेंगे? देखिए आउटलुक जो है वो यही है कि जैसे जैसे दुनिया खुलेगी, जैसे ओपन अप होगा, लॉकडाउन जो है वो टेम्पररी इशू है और इसी तरह लाइफ दोबारा से शुरू होगी। एयरलाइंस जो हैं वो अभी भी जो है ना वो स्टैंड स्टिल हैं, प्रॉपरली अभी भी कोई, मेरा नहीं ख्याल कि कोई 10% से ज्यादा एयरलाइंस चल रही हैं।
اور یہ پورا ایئر ایسی رہے گا 2020؟ نہیں، ابھی یہ گریجولی جو ہے یہ جو ہے نا ابھی شروع ہو جائیں گی، اور جس طریقے سے فل فلیشڈ جب ساری کنزمپشن شروع ہو جائے گا تو ہم سمجھتے یہی کہ دوبارہ سے آئل جو ہے اپنے لیول پہ پہنچ جائے گا جو کہ $60 کا تھا. تو آٹومیٹیکلی جب جن کمپنیز کی جو پروڈکشن آئل ہے ان کے پروفٹ اسی حساب سے بڑھ جائیں گے، تو آٹومیٹکلی پال کے پرائسز OGDC کے ہیں، اور جن کے پاس ہیں یہ شیئرز موجود ہیں جو لے چکے ہیں آلریڈی، وہ پروفٹ تو بک کرنے کے لیے میرا خیال یہی ہے کہ جن کے پاس آئل سیکٹر میں انویسٹمنٹ ہے وہ ایک امپورٹنٹ انویسٹمنٹ ہے. ہم نے آلریڈی دیکھا کہ مارکیٹ نے آلموسٹ کوئی 35% گین کر لیا ہے، اگلے پچھلے 2 مہینے میں 35% کا گین ہوا ہے. اسی طرح آگے بھی ہم یہی دیکھتے ہیں کہ اگر 2-4 مہینوں میں جس طرح کنزمپشن بڑھے گی تو مزید یہی دیکھ رہے ہیں کہ 20-25% یہاں سے بھی بڑھ سکتا ہے. تو آٹومیٹیکلی آپ کا آئل سیکٹر جو ہے نا وہ بڑا امپورٹنٹ ہے، وہ ٹرینڈ سیٹر ہے دوسرے سیکٹر کے لیے بھی. اس کے ساتھ ساتھ پھر دوسری انڈسٹری جب اس پہ پروفیٹیبلٹی نظر آتی ہے تو جتنے بھی فنڈ مینیجرز ہوتے ہیں، ہائی نیٹ ورتھ کلائنٹس ہوتے ہیں، انسٹیٹیوشنل انویسٹرز ہوتے ہیں، وہ انویسٹ کرنا شروع کر دیتے ہیں. سیمنٹ میں بھی، آپ کے اسٹیل میں بھی، فرٹیلائزر میں بھی، سب جگہ پہ، بینکنگ سیکٹر بھی. میں یہی کہنے والی تھی، ویئر از دی بینک. بالکل. تو وہ سارے سیکٹرز جو ہیں فالو کرتے ہیں ایک دوسرے کو، کیونکہ ان سمپتھی بھی جو ہے نا انویسٹمنٹ ہوتا ہے. جب ایک سیکٹر میں انویسٹر بہت زیادہ گین کرتا ہے تو پھر جب ایک لیول پہ آ کے وہ ری شفل کرتا ہے اپنے آپ کو، اپنی پورٹ فولیو کو جو ہے نا وہ آئل کے سٹاکس بیچ کے پھر وہ فرٹیلائزر میں جاتا ہے، فرٹیلائزر کے بیچ کے وہ اسٹیل میں جاتا ہے، اسٹیل کے بیچ کے سیمنٹ میں جاتا ہے. سارے سیکٹرز ہم نے دیکھا یہی ہے کہ KC100 انڈیکس کی اگر آپ ہسٹری دیکھیں تو مارکیٹ ایک ساتھ ہی چل رہی ہوتی ہے چیزوں. بالکل. سر کرنسی کے حوالے سے کوشچن کرنا چاہوں گی، کچھ ایک اسٹرینتھن نظر آ رہا ہے، روپی 1 روپی جو ہے وہ گین کیا ہے. اب کیا دیکھ رہے ہیں ڈالر کے اگینسٹ کتنا زیادہ اسٹیبل نظر آئے گا؟ دیکھیں یہ بجٹ جو تھا اس دفعہ کے بجٹ میں بہت ساری اینوملیز ہیں، اور آلدو کہ بجٹ جو ہے بڑا پازیٹیو تھا بیکاز آف دا کورونا. اس دفعہ گورنمنٹ نے کوئی بھی نئے ٹیکسز نہیں لگائے، یہ بڑا خوش آئند ہے کہ اس دفعہ ایڈیشنل کوئی بھی ٹیکس نہیں لگا. اور جس طرح ہمیں ڈونر کنٹریز سے ہمیں ایک لیوریج مل گیا، ہمیں IMF سے ایک لیوریج مل گیا. 1 سال کے بعد ہم اپنا پرنسپل پیمنٹ کریں گے، آلدو انٹرسٹ ہم پیمنٹ کریں گے لیکن پرنسپل 1 سال کا ہمیں ایکسٹینشن مل گیا. تو گورنمنٹ کو ایک اسپیس مل گئی، جیسے اسپیس ملی انہوں نے وہی اسپیس پاس اوور کر دی. اور انہوں نے نئے ٹیکسز نہیں لگائے. اس کی وجہ سے مارکیٹ میں، اور جس طرح ڈسکاؤنٹ ریٹ 13.25% سے 7% پہ آ گیا ہے، تو اوور آل آؤٹ لک جو ہے آگے کا پازیٹیو ہے. اور کمپنیز جب پروفٹ کریں گی آٹومیٹیکلی تو وہ پاس اوور کریں گی. لیکن اس کے ساتھ ساتھ کرنسی پہ پریشر اس لیے رہے گا کہ ہم نے ڈسکاؤنٹ ریٹ تو کم کیے ہیں، انفلیشن ابھی بھی آپ کا ہائی ہے، تو کرنسی پہ پریشر رہے گا. اور کرنسی پہ پریشر اسی وقت ختم ہو سکتا ہے جب آپ کا انفلیشن کم ہو. لیکن انفلیشن جو ہے اتنی جلدی کم نہیں ہوگا. جیسے آپ نے بھی ذکر کیا دوبارہ سے آئل کے پرائسز بڑھے ہیں 25 روپے، تو آٹومیٹیکلی آئل جس طرح ہماری CPI کا بہت امپورٹنٹ پارٹ ہے، کیونکہ ساری دوسری انڈسٹریز کے ریلیشن جو ہے نا آئل پرائسز سے. اگر آپ اپنا CPI دیکھتے ہیں تو آپ کا ڈیلی جو، اور ویسے بھی اگر آپ اپنے بجٹ میں دیکھیں گے تو 40% ویٹیج جو ہے نا آئل کو دیتے ہیں، کیونکہ پرائسز بڑھتی ہیں تو اس کا اسپائرل افیکٹ آتا ہے. اور آئل کے پرائسز بڑھتے ہیں تو آپ کا اوور آل جو بجٹ ہے وہ سارا بڑھ جاتا ہے. تھینک یو سو مچ سر، گریٹ انالیسس تھا مارکیٹ کے اوپر، اور خاص کر انٹرنیشنل آئل پرائس کے اوپر جو امپیکٹ نظر آ رہا تھا ہماری مارکیٹ پہ اور کنٹریز کی اور پورے ریجن کی مارکیٹ پہ. یہ تمام چیزیں ہم نے آج کے پروگرام میں ڈسکس کرنے کی کوشش کی. نیکسٹ سیگمنٹ پہ چلتے ہیں. Let's have a look on commodities and forex reserves. Gold per dollar price 111,000. Gold per gram 95,100 rupees. International gold rate per ounce 1,775.13. Oil WTI per barrel $39.95. Oil Brent crude per barrel $42.44. کرنسیز میں سب سے پہلے یورو بائنگ رہی 185 روپیز، سیلنگ واز 188. UK پاؤنڈ بائنگ رہی 203، سیلنگ واز 209. US ڈالر 166.50، سیلنگ واز 167.50.
Nextly, Saudi Riyal 43 rupees, buying rahi और selling rahi 43.50. UAE dirham buying at 44 rupees, selling was 45, and lastly Kuwaiti dinar 514.50, selling was 517. یہ ہم نے دیکھا فارکس اور کموڈیٹیز کا لیٹسٹ اپڈیٹ. گولڈ پرائسز ہم دیکھ رہے ہیں کافی حد تک جو ہے وہ ایک بوم نظر آ رہا ہے, یعنی کہ 111,000 اٹ مینس کہ کافی حد تک پر تولہ پرائز بڑھتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں. تو یہ بھی ایک اچھی کموڈیٹی ہے, اگر اس کے اندر ہم انویسٹمنٹ کریں تو آگے جا کے جو ہے وہ مزید فائدہ ہو سکتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ تھوڑا سا مارکیٹ کے اوپر بھی ہمیں اپنی نظریں رکھنا پڑیں گی. ایسا نہیں کہ بلائنڈلی انویسٹمنٹ کریں, لیکن انویسٹمنٹ کی جا سکتی ہے, کیونکہ آج کل کا جو ایک آئل پرائز فلکچویٹ کرتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں انٹرنیشنل آئل پرائز میں بھی اور لوکل میں بھی, اس کا امپیکٹ بھی ہم دیکھ سکتے ہیں.